खुदावंद यस्सु का जलाली और बेबयान फ़ज़ल मेरे भाई, मेरी बहन, मेरी बेटियों, मेरे नौजवान बेटों, सदा आपकी रूहों के साथ रहे। और मैं आपका भाई पास्टर तारिक लाल क्राइस्ट रिवाइवल चर्च की तरफ से कलाम मुक़द्दस की खिदमत को लिए हुए आपके दरमियान मौजूद हूँ। और आज अजीज़ों हम बात कर रहे हैं इन दिनों हमारे ज़ाती फ़ैसले, ऐसे अमल जिनका तल्लुक़ जो है वो हमारे फ़ैसलों से है, हमारी सोचो ख़यालों से है, हमारे रवैयों से है। और याद रखो मेरे बच्चों, एक बुज़ुर्गों की कहावत है हमारे पंजाबी की ये कहावत है कि हाथ थानियाँ बनियाँ दंदा ना खोलनियाँ पैंदियाँ। सो मेरे अजीज़ों, ये हमारे फ़ैसले हैं, हमारे रवैये हैं, हमारी आदतें हैं, और वो अमल जो प्रैक्टिकली हम करते हैं बाज़ का ऐसे दुख का बाइस बनते हैं, प्रॉब्लम्स का बाइस बनते हैं, आजमाइशों का बाइस बनते हैं। आपकी बरकत के अंदर यकीन जाने ऐसे जैसे कि डिले आ गया है, काम रुक गया है, और रुकते रुकते एक बड़ा टाइम उसमें फिर आपको चाहिए। इसलिए मेरे प्यारों, याद रखें, जब भी आप कोई फैसला करें, आपका फैसला सोच समझ कर फैसला करें। और मेरी नौजवान बेटियों और बेटों, ख़ास तौर पर मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि आप अपने जीवन साथी का जब कोई फ़ैसला करते हैं तो कभी भी माँ बाप की रज़ामंदी के बगैर मेरे बच्चों कोई फ़ैसला ना करो। ऐसा ना हो, वक्त तो गुज़र जाएगा, लेकिन प्यारो प्रॉब्लम जो आपके लिए फिर खड़ी होगी, शायद वो बहुत टाइम लगे उसे सुलझाने में, वो मसले मसाइल हल करने में। और इसी तरह पेरेंट्स, आपके लिए मैं स्पेशल आज मैसेज आपके लिए है, आप ऐसे फैसले करें कि जिससे आपकी नस्ल, आपकी आल औलाद, उनको बरकत मिले, उनकी ज़िंदगी के अंदर तरक्की हो, खुशहाली के काम हो, सलामती के काम हो, बरकत और तरक्की के काम हो, सबसे बढ़कर निजात के काम हो। आमीन। निजात उनकी ज़िंदगियों के अंदर कायम रहे और बाप को जलाल मिले। सो मेरे अजीज़ों, दो ज़िंदगियों को मैं आज आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। दो बाप, वालिद, फादर्स, जिनको आज मेरे दिल में है कि मैं आपके दरमियान प्रीच करूं। एक है जहाज़ी, अलीशा का नौकर। और ये तब का वाक़या जब नुमान कोड़ी उस जगह पर आया और अलीशा ने उसको कहा कि दरिया पे जा, 7 गोते मार, खुदा तुझे हील करेगा। और उसने ऐसा ही किया। पहले तो वो बड़ा नाराज़ हुआ कि अलीशा ने तो मेरे लिए कोई ऐसा काम नहीं किया कि मेरे ज़ख्मों पर हाथ लगाए, पूरी दुनिया वहाँ पर खड़ी हो जाए कि एक बहुत बड़ा सिपा सलार आया है। लेकिन उसके लोगों ने उसको गाइड किया कि अगर वो तुझे कोई बड़ा काम करने को कहता तो क्या तूने नहीं करना था? अगर तुझे ये कहा गया कर, तो वो शिफा पा गया। अब वो बड़ा कुछ लेकर आया था, बड़े तोहफे, तोहफ़े, चांदी, कपड़े, मसाला जात, क्या क्या कुछ लेकर आया। अलीशा ने कुछ नहीं लिया। और जहाज़ी कहते हैं मेरे उस्ताद ने, मेरे आका ने उसको ऐसे ही जाने दिया। और इस लफ्ज़ पर मैं जब गौर कर रहा था, उसने ऐसे नहीं जाने दिया था। अलीशा ने उसको खुदा देकर भेजा था। अलीशा ने उसे अपने खुदा की कुदरत उसके साथ भेजी थी। अलीशा ने खुदा की हजूरी के तजर्बे उसके साथ भेजे थे। अलीशा ने उसके साथ बहुत कुछ भेजा था जो हमारे ज़िंदा खुदा की ज़ात के साथ कनेक्टेड था, वाबस्ता था। ऐसे नहीं उसको भेजा था। अलीशा ने खुदा की अलाही कुदरत उसके साथ भेजी थी, एक जोश जज्बा उसके साथ भेजा था कि इस्राएल का खुदा मुबारक है, हालेलुया। उसने खुदा बाप को जलाल दिया था। और जहाज़ी क्या कहता है, देखें मेरे साथ, दूसरा सलातीन उसका 5वां बाप और उसकी 20वीं आयत से। लेकिन उस मर्द खुदा अलीशा के खादम जहाज़ी ने सोचा, मेरे आका ने अरामी नुमान को यूं ही जाने दिया कि जो कुछ वो लाया था उससे ना लिया। सो खुदावंद की हयात की कसम, मैं उसके पीछे दौड़ूंगा और उससे कुछ ना कुछ लूँगा, ज़रूर लूँगा। और क्या हुआ, जब वो बहुत कुछ उससे लेकर आया
تو الیشا نے اس سے کہا کہ تو کہاں سے آیا؟ اس نے کہا میں کہیں سے نہیں۔ تو الیشا نے کہا کیا جب تو اس سے یہ چیزیں لے رہا تھا تو کیا میرا دل تیرے ساتھ نہ تھا؟ سو میرے عزیزو یاد رکھے 27ویں آیت کیا کہتی ہے؟ الیشا اس سے کہتا ہے اس لیے نعمان کا کوڑ تجھے اور تیری نسل کو سدا لگا رہے گا۔ وہ اپنی نسل کے لیے میرے بچوں، کیسے میرے پیاروں، میرے بزرگوں، ایک باپ اپنی نسل کے لیے کیسے وہ پرابلم کا وسیلہ بنا، ان کے لیے دکھ کا وسیلہ بنا۔ لیکن زبور 37 میرے ساتھ نکالیں، خدا کا کلام کیا بیان کرتا ہے؟ زبور 37 ایک اور باپ کو میرے پیارے عزیزوں، میرے بزرگوں دیکھیں، اس کی 25 آیت، میں جوان تھا اور اب بوڑھا ہوں تو بھی میں نے صادق کو بے کس اور اس کی اولاد کو ٹکڑے مانگتے نہیں دیکھا۔ یہ بائبل کہتی ہے زبور 37 اور اس کی 25 آیت۔ اور 26 آیت کیا کہتی ہے؟ وہ دن بھر رحم کرتا اور قرض دیتا ہے اور اس کی اولاد کو برکت ملتی ہے۔ اس کی اولاد کو، کس کی اولاد کو؟ جو دوسروں کے لیے اچھا کرتا ہے، جس کے کرنے سے، اس کے پیسے سے، اس کی محبت سے، اس کی شفقت سے آسمان کے خدا کو جلال ملتا ہے، اس خدا کی شکر گزاری ہوتی ہے۔ اس لیے میرے پیارو، آج دو باپ، دو فادرز آپ کے سامنے ہیں، جہازی اور زبور نویس جس کا ذکر کرتا ہے، ایک ایسا باپ جو دوسروں کی مدد کرتا ہے۔ یہ اپنے لیے مدد لینے گیا اور زبور نویس کہتا ہے کہ وہ دوسروں کی مدد کرتا ہے۔ اس لیے میرے پیارو یاد رکھیں، جیسے الیشا نے کہا کیا یہ چیزیں لینے کا وقت ہے، یہ سب کچھ اکٹھا کرنے کا وقت ہے، سونا چاندی اور زیتون کو اکٹھا کرنے کا وقت ہے۔ میرے پیارو بعض کا کئی سچویشنز ایسی ہوتی ہیں، کئی آپ کی زندگی کے اندر آزمائشیں ایسی ہوتی ہیں جس میں آپ کو مٹیریل کی نہیں، خدا کی قدرت کی ضرورت ہے، خدا کا جلال آپ کی زندگی کے اندر ظاہر ہو، اس چیز کی ضرورت ہے، خدا کے بڑے ہوئے ہاتھ کی ضرورت ہے، خدا کی حضوری کے تجربوں کی ضرورت ہے، خدا کی ذات کی ضرورت ہے۔ اس لیے میرے پیارو، آپ اپنی لائف کے اندر اپنے بچوں کے لیے، پیرنٹس میں آپ سے بات کرتا ہوں، آپ کیا چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ What is you are doing for your next generation؟ آپ اگلی نسلوں کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ آپ کی لائف، آپ کا بزنس، آپ کا کاروبار، آپ کا اٹھنا بیٹھنا، آپ کی دوستیاں، آپ کا ماحول، آپ کا ایٹیٹیوڈ، آپ کی گفتگو، آپ کے رویے کلیسیا کے ساتھ، اپنے پاسبان کے ساتھ، اپنے لیڈرز کے ساتھ رویے دیکھ کے نعمان کے نوکر جہازی کا کیا حال ہوا؟ ایک کیسا لعنت والا جملہ الیشا نبی کے منہ سے اس کے لیے نکلا، کیونکہ اس نے لالچ کیا مٹیریل کا۔ وہ خدا کی قدرت کو لے کے جا رہا تھا اور الیشا نے کچھ بھی اس سے نہ لیا۔ اس لیے میری پیاری بہنوں، میری بزرگوں، میرے بزرگ بھائیوں، خداوند آپ کو برکت دے، زندگی دے، روپیہ پیسہ سب کی ضرورت ہے، میری، آپ کی، ہم سب کی، اپنے بچوں کے روشن مستقبل کے لیے ہم سب اچھا سوچتے ہیں، محنت کرتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ جو ریئل سٹرگل محنت ہے وہ میری پیاری بزرگ ماؤں، میرے پیارے بزرگ بھائیوں، وہ آپ کا خدا کو ان کو دینا ہے، خدا ان کو دے، خدا کی قدرت کے، اس کے جلال کے بڑے کام آپ کی زندگی میں آپ کے بچے دیکھے اور انہی کو وہ بھی اپلائی کرے۔ خدا کا بندہ سلیمان کہتا ہے کہ میں نے اپنے باپ سے یہ سیکھا ہے، میرے باپ نے مجھے سکھایا ہے، میں اس پر عمل کرتا ہوں، میرے باپ نے مجھے یہ تعلیم دی ہے۔ بڑی باتیں وہ اپنی امثال کی کتاب کے اندر وہ اپنے باپ کے تعلق سے کرتا ہے۔ سو آپ بھی ایسے والد بنے کہ اپنی اولاد کے لیے برکت کا، لعنت کا نہیں، برکت کا وسیلہ بنے، ایسے فیصلے کریں جن سے آپ کی نسل نہیں، نسلیں برکت پائیں۔ آمین۔
خداوند آپ کو برکت دے اور مسیح یسوع میں آپ کا دن بہت اچھا گزرے. اور یاد رکھو میرے پیارو، یہ چیزیں، یہ مٹیریل سب کچھ ختم ہو جانا ہے، لیکن اپنی اولاد کو اگر دے سکتے ہو کلام مقدس، کلام کی سچائیاں، خدا باپ، یسوع مسیح، روح القدس، اپنے بچوں کو دو. آمین. گاڈ بلیس یو.